नाज़रीन गिरामी, दौर हाजिर का एक नाजुक और हसास सवाल है जिसकी वजह से इस वक्त इसराइल फ़लस्तीन हमास का मसला बना हुआ है। मस्जिद अक्सा क्या हेकले सुलेमानी की जगह तामीर हुई थी? हेकले सुलेमानी की अहमियत क्या है और मस्जिद अक्सा बुनियादी तौर पर है क्या? तारीख और इल्म असरियात की रोशनी में मुसलमानान आलम के क़िबला अव्वल का हैरत अंगेज़ माजी व हाल, जिसे अपने मफादात की खातिर इंतहा पसंद यहूद शहीद कर देना चाहते हैं। 2019 में एक खबर आई थी, फ्रांस के मशहूर गिरजाघर नोटर डेम में आग लगी और उसका बड़ा हिस्सा जलकर खाकस्तर हो गया। अजीब इत्तेफाक है, उसी दिन बैतुल मक़दस या यरूशलेम में भी मस्जिद अक्सा को आग लग गई थी, ताहम मुहाफिज उसे बरवक्त बुझाने में कामयाब रहे थे। यूं मस्जिद को नुकसान नहीं पहुंचा था। ये अमर पुरस्कार ही है कि मस्जिद अक्सा में आग कैसे लगी। अक्सर लोगों पर यह गुमान गुजरा कि किसी इंतहा पसंद यहूदी ने ये नापसंदीदा हरकत की होगी। निस्फ सदी कबल 21 अगस्त 1969 को भी एक इंतहा पसंद ऑस्ट्रेलवी नौजवान ने मस्जिद अक्सा में आग लगाना चाही थी। इस हादसे ने दुनिया भर में मुसलमानों को मुस्तइल कर दिया था। चुनाचे सऊदी अरब के शाह फैसल की सई से सरबराहान इस्लामी ममालिक का इजलास हुआ, जिसमें मुतफिका लाएमल तय करने की खातिर एक तंजीम OIC की बुनियाद रखी गई। इसराइल में इंतहा पसंद यहूदी खुसूसन बैतुल मक़दस से दीन इस्लाम और इस्लामी तहजीब व तमद्दुन के सभी नमूने मिटा देना चाहते हैं। मकसद ये है कि मुस्तक़बिल में न सिर्फ यरूशलेम और इसराइल का दारुल हुकूमत बन सके, बल्कि टेम्पल माउंट पर तीसरा हेकल तामीर कर दिया जाए। मगर मस्जिद अक्सा की मौजूदगी के बायस वो अभी तक अपने मज़मूम अज़ाम में कामयाब नहीं हो सके। वाज़ेह रहे, ये मामला दुनिया के चंद बड़े मसाइल में से एक है। अगर इंतहा पसंदों ने खुसूसन मस्जिद अक्सा को शहीद करना चाहा तो आलमी जंग नागुज़ीर हो जाएगी। इंतहा पसंद यहूद का दावा है कि जिस जगह मस्जिद अक्सा तामीर की गई वहां हेकले सुलेमानी मौजूद था। आइए तारीख की रोशनी में उनके इस दावे का जायजा लेते हैं। ये तारीखी हक़ाइक़ मुस्लिम और गैर मुस्लिम मुअर्रिखीन की मुस्तनद कुतुब में मौजूद भी हैं और महफूज भी हैं। यरूशलेम यहूदा नामी सिलसिला कौम सतह मुर्तफा पर वाक़ है। शहर में जाबजा टीले फैले हैं, चारों समत वादियां या नशेबी इलाके दिखाई देते हैं। ज़माने कदीम में सभी अव्वली इंसानी बस्तियां चश्मों, नदी नालों और दरियाओं के किनारे आबाद हुई और यरूशलेम की बुनियाद भी उसी तरीके से रखी गई। 7-8 हजार साल पहले कुछ खाना बदोशों ने यरूशलेम में एक चश्मा दरियाफ्त किया जो आज नबअ-उम्मुद्दर्ज कहलाता है। चुनाचे उन्होंने चश्मे के किनारे डेरे डाल दिए। यूं यरूशलेम की इंसानी तारीख का आगाज हुआ। 2400 कबल मसीह के लगभग इराक से हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अर्ज़ फ़लस्तीन तशरीफ लाए। आप फिर तवील अरसा अर्ज़ फ़लस्तीन में मुकीम रहे। आपने चश्मे के नज़दीक एक टीले पर इबादतगाह भी तामीर फरमाई ताकि वहाँ नमाज पढ़ी जा सके। कुतुब तारीख में ऐसी इबादतगाह का जिक्र नहीं मिलता, मगर कुरान पाक की सूरह बनी इसराइल आयत नंबर 1 में जिस दौर की मस्जिद यानी जिस दूर की मस्जिद अक्सा का तज़किरा किया गया वो यही इबादतगाह है। पाक है वो ज़ात जो अपने बंदे को एक रात मस्जिदुल हराम से मस्जिद अक्सा को, जिसके गिर्द हमने बरकतें रखी थी, ले गया ताकि हम उसे अपने बाज निशान दिखा सकें। बेशक वही सुनने वाला देखने वाला है। इस आयत मुबारका में असरा व मिराज शरीफ का जिक्र है, जब हुक्म रब्बी पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का मुअज़्ज़मा से बैतुल मक़दस तशरीफ ले गए। ये वाक़या असरा कहलाता है। हरम शरीफ ही वो मकाम है जहाँ से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आसमानों पर ले जाया गया। इस वाक़े को मिराज कहा जाता है। ये दोनों वाक़यात हिजरत मदीना से कबल पेश आए। आयत मुबारका से आया है कि इन असफार के जरिए रब्बे करीम अपने प्यारे रसूल को अपनी कुदरत की अज़ीमुश्शान निशानियां दिखाना चाहते थे। हज़रत अनस बिन मालिक की हदीस के मुताबिक मिराज शरीफ के सफर ही में 5 वक्त की नमाज फर्ज की गई। कुरान करीम में हज़रत इब्राहीम को अक़वाम आलम के इमाम सूरतुल बकरा आयत नंबर 124 और मुसलमानों का जद सूरतुल हज आयत नंबर 78 कहा गया है। यही वजह है जब हज़रत खदीजा और हज़रत अबू तालिब की वफ़ात के बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तन्हाई महसूस करने लगे तो एक रात हुक्म रब्बी से आपको बज़रिया असरा बैतुल मक़दस ले जाया गया। मकसद ये था कि नबी करीम की तन्हाई दूर की जा सके। अल्लाह ताला यूं अपने महबूब पैगम्बर को ये भी दिखाना चाहते थे कि वो कुफार मक्का के मुकाबले में तन्हा नहीं। सूरह बनी इसराइल आयत नंबर 1 में पहले मस्जिदुल हराम का जिक्र फरमाया गया। यह हदीस की रूह से कुर्रा अर्ज़ पर पहली मस्जिद है जिसे पहले हज़रत आदम ने तामीर फरमाया। फिर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम ने खाना काबा की तामीर के बाद असर नौ बनाया। हज़रत अबू ज़र गफ़ारी से रिवायत है, मैंने एक बार नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरियाफ्त किया कि रूए ज़मीन पर कौन सी पहली मस्जिद तामीर हुई। आपने फरमाया मस्जिदुल हराम। मैंने पूछा उसके बाद, आपने फरमाया मस्जिदुल अक्सा। मैंने दरियाफ्त किया इन दोनों मसाजिद की तामीर के दरमियान कितना वक्फा है।
آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا 40 برس۔ معراج سے واپسی کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ کرام کو یقیناً دور کی مسجد کے مقام سے مطلع فرمایا ہوگا جو تاریخ اسلام میں مسجد اقصیٰ کے نام سے مشہور ہوئی۔ جب اسراء و معراج پیش آیا تو بیت المقدس میں مسجد اقصیٰ موجود نہیں تھی۔ اللہ تعالیٰ نے معراج سے رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر القاء فرمایا کہ اس جگہ ایک مسجد موجود تھی۔ یہی وجہ ہے جب 638 عیسوی میں مسلمانوں نے بیت المقدس فتح کیا تو خلیفہ دوم حضرت عمر نے اس مقام پر ایک عارضی مسجد تعمیر فرما دی۔ اموی خلفاء کے دور میں اس مقام پر مسجد اقصیٰ تعمیر کی گئی۔ اموی خلفاء ہی نے ٹیلے کے وسط میں قبۃ الصخرہ بھی تعمیر کرایا۔ گنبد کے درمیان میں ایک چٹان صخرہ مشرفہ واقع ہے۔ روایت میں ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسی چٹان پر قدم رکھا تھا اور قدم رکھ کر آسمان کی جانب روانہ ہوئے تھے۔ مسجد اقصیٰ دین اسلام میں ایک اور وجہ سے بھی اہم ہے، یہ مسلمانان عالم کا قبلہ اول ہے۔ حدیث میں آیا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور صحابہ کرام مکہ معظمہ میں پچھلے انبیاء کی پیروی کرتے ہوئے حرم الشریف کی سمت نماز ادا فرماتے تھے۔ یہ نماز اس طرح پڑھی جاتی کہ خانہ کعبہ اور مسجد اقصیٰ بیک وقت سامنے آ جاتے۔ اب ذکر کیا جائے ہیکل سلیمانی کا تو بنی اسرائیل نے آخر یروشلم سمیت ارض فلسطین کی مختلف آبادیوں پر قبضہ کر لیا۔ ابراہیمی بائبل کی روح سے حضرت سلیمان کے دور میں حرم شریف یا ٹیمپل ماؤنٹ کے مقام پر عبادت گاہ تعمیر ہوئی جو ہیکل سلیمانی کہلاتی ہے۔ قرآن پاک میں ہیکل سلیمانی کا تذکرہ موجود نہیں، البتہ سورہ سبا کی آیت نمبر 12 اور 13 میں آیا ہے اس کا ذکر۔ کچھ جن اس کے حضرت سلیمان علیہ السلام کے تابع تھے، وہ جو چاہتا اس کے لیے بناتے، قلعے، مجسمے، حوض کی طرح کے لگن اور ایک جگہ جمی ہوئی دیگیں۔ مسلمان تو یقین رکھتے ہیں کہ حضرت داؤد علیہ السلام اور ان کے فرزند حضرت سلیمان علیہ السلام نے مسجد ابراہیمی کو نئے سرے سے تعمیر فرمایا، مگر خود یہود و نصارہ میں شکوک و شبہات پائے جاتے ہیں۔ اسرائیل فنکلسٹائن اور نیل ایشر اسرائیل کے ممتاز اثریات دان ہیں۔ ان دونوں نے 2002 میں ایک کتاب لکھی تھی۔ اس کتاب میں انہوں نے دعویٰ کیا کہ ہیکل سلیمانی یہود کی ریاست یہودا کے بادشاہ جوسیہ نے تعمیر کرایا تھا۔ اس بادشاہ کا دور حکومت 649 قبل مسیح سے 609 قبل مسیح رہا ہے، جبکہ عبرانی بائبل کی روح سے ہیکل سلیمانی 931 قبل مسیح تا 920 قبل مسیح کے مابین تعمیر ہوا۔ ان اسرائیلی ماہرین آثار قدیمہ کا دعویٰ ہے کہ یوسیہ کے دور حکومت سے 300 سال پہلے حضرت سلیمان علیہ السلام کی ریاست اتنی دولت مند اور طاقتور نہیں تھی کہ وہ ہیکل سلیمانی جیسی بڑی عمارت تعمیر کر لیتی۔ امریکہ کی ماہر اثریات کیتلین کینسیون 20ویں صدی کی نامور ماہر آثار قدیمہ ہے۔ اس نے 1961 تا 1967 شہر داؤد یعنی سٹی آف ڈیوڈ میں کھدائیاں کی تھیں۔ ماضی میں حرم شریف کے ارد گرد کا علاقہ شہر داؤد کہلاتا تھا۔ عبرانی بائبل کی روح سے اسے حضرت داؤد علیہ السلام نے آباد کیا تھا، اور شہر داؤد میں کھدائیوں کے بعد یہ نتیجہ اخذ کیا کہ اس علاقے سے ہیکل سلیمانی کے کوئی آثار نہیں ملے تھے۔ لیکن پھر بھی موجودہ دور میں یہودی اس بات کا تذکرہ کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہ جگہ ہماری ہے۔ حالانکہ 330 قبل مسیح میں اسکندر اعظم نے فارسی حکمران دارا سوم کو شکست دی تو ارض فلسطین رومی سلطنت کا حصہ بن گیا۔ 66 عیسوی میں علاقے کے یہود نے رومی حکمرانوں کے خلاف بغاوت کر دی جو 4 برس تک جاری رہی۔ اپریل 70 عیسوی میں مستقبل کا رومی بادشاہ شہزادہ تیوس کثیر فاصلے یروشلم پہنچا۔ اس نے 4.5 ماہ شہر کا محاصرہ کیا رکھا، آخر شہر پر قبضہ کیا اور اسے ملیا میٹ کر ڈالا۔ یوں دوسرا ہیکل بھی تباہ ہو گیا، اس کی صرف کچھ دیواریں ہی کھنڈرات کی صورت باقی رہ گئی۔ تو اندازہ لگائیے کہ یہ ہی یہودی یہ بات کہتے ہیں کہ مسجد اقصیٰ نہیں بلکہ ہیکل سلیمانی ہے، یعنی تیسرا ہیکل ہے، اور اسی کی تعمیر کے لیے وہ مسجد اقصیٰ کو گرانا چاہتے ہیں۔